बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नुक्ता एतराज़ ऑनलाइन डिजिटल टीवी। और आज का नुक्ता एतराज़ ये है कि आप जितनी मर्ज़ी कोशिश कर लें इस मुल्क से करप्शन ख़त्म करने की, लूट मार, दो नंबरी, जालसाजी, फ्रॉड, इख्तियारात का नाजायज़ इस्तेमाल, आप यकीन मानिए आप कामयाब नहीं हो सकते। ये वज़ीर-ए-आज़म ज़ोर लगा रहा है, मैं सिर्फ आपको दो मिसालें दूँगा। वज़ीर-ए-आज़म ज़ोर लगा रहा है कि FBR फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू में इस्लाहात लाई जाएँ, उसको करप्शन से पाक किया जाए, लेकिन उसके चेयरमैन समेत उसके इदारे के अफसरान ने यह तहैया किया हुआ है कि हमने जनाब कोई इस्लाहात कामयाब नहीं होने देनी। कोई IMF आ जाए, कोई वज़ीर-ए-आज़म आ जाए, वो अस्करी क़यादत आ जाए, कोई SIFC आ जाए, हमने ये कोई मनसूबा कामयाब नहीं होने देना। दूसरा, ये मल्टीनेशनल कंपनीज़ जो पाकिस्तान में बिज़नेस कर रही हैं, ख़ास तौर पर ये जो सिगरेट साजी की सरद में अरबों खरबों का पाकिस्तान के अंदर किस तरह चूना टैक्स में लगाया जा रहा है, क्या फ्रॉड किया गया, कौन इसमें शामिल था, FBR का क्या रोल था, ये कच्चा चट्ठा भी आपके सामने जो है वो हम खोलेंगे, बिल्कुल खोलेंगे। गुज़श्ता दिनों, सबसे पहले मैं आपको बताऊं, गुज़श्ता दिनों एक वीडियो सामने आती है कि FBR के जो अफसरान हैं लाहौर में, वो जनाब आपस में लड़ पड़े हैं। किस चीज़ पे? स्पीड मनी के ऊपर। ये बताएं, स्पीड मनी जो आप टैक्स इकट्ठा करते हैं ना जी, कोई पकड़ दकड़ करते हैं, उसका आपको एक इनाम मिलता है, ठीक है जी, उसको स्पीड मनी कहा जाता है, ठीक है जी। वो उन्होंने पकड़ लिया, आपस में लड़ पड़े FBR के अफसरान, और बात यहाँ तक पहुँची कि जनाब फायरिंग हो गई। FIA इसकी तहकीकात कर रही है, ठीक है, इस मामले सारे की। ये जो चेयरमैन FBR है, ये टवाना साहब, वो मूछें रखी हुई हैं, बड़े वो तुरम खान लगते हैं, लेकिन वो ऐसे ही लगते हैं। उन्होंने क्या किया? उन्होंने बजाय कि इन अफसरान को गिरफ्तार करते, मुअत्तल करते, कार्रवाई करते, जिन्होंने ये सारा ड्रामा किया स्पीड मनी के ऊपर या भत्ते के ऊपर, उनको सिर्फ ट्रांसफ़र करने पर इक्तफा किया। वजह क्या है? वजह यह है कि मामला ये कहा जाता है कि जी ये करप्शन का पैसा जो है ना, ये नीचे से ऊपर तक आता है, हम नहीं किसी का नाम लेते। आजकल तो वो वैसे भी वो बड़े आए हुए हैं कि जनाब एहतियात से काम लें, लेकिन मैं उस वीडियो की बात कर रहा हूँ। वो खबर चली एक्सप्रेस TV के ऊपर चंद दिन पहले कि ये बाकायदा लड़ाई हुई, FIA इसकी तहकीकात कर रही है, सिर्फ उनको ट्रांसफ़र किया गया। हालांकि आपको मालूम है कि वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने चंद दिन कबल चंद माह कबल बल्कि खुद FBR के अफसरान के लिए 10-10 लाख फ़ी कस इनाम का ऐलान किया। जिन लोगों की परफॉर्मेंस थी, टैक्स रिकवरी में उनका किरदार था, अच्छी शोहरत के हामिल अफसरान थे, लाहौर में जाकर उनके लिए ऐलान करते हैं वो। लेकिन इसके बावजूद जो FBR के मामलात हैं वो ठीक होने को नहीं आ रहे। वज़ीर-ए-आज़म साहब, ये जो आपने 12-13 ट्रिलियन का टारगेट रख दिया, कैसे इसको आप जो है वो चीज़ अचीव करेंगे जब तक ये कि यहाँ से करप्शन ख़त्म नहीं होगी? फिर एक बड़ी गेम डाली है, दूसरे इशू की तरफ आ जाए। ये जो मल्टीनेशनल कंपनीज़ हैं, पाकिस्तान टोबैको कंपनी एक इश्तिहार जारी करती है, ठीक है जी, और वो उसके अंदर जो सिगरेट साज कंपनीज़ हैं उनकी कीमतों का तयन किया जाता है, ठीक है। अब हो क्या रहा है? हुआ ये है कि जनाब इन्होंने बजट से पहले एक टैक्स स्लैब बनाया और उसकी कम से कम जो कीमत है वो 180 रुपये एक पैकेट की वो उन्होंने मुकर्रर कर दी, 180 रुपये मुकर्रर कर दी। अब उसमें इन्होंने जैसे ही बजट आया उसको इन्होंने बढ़ा दिया और उसमें कुशन रखा तकरीबन कोई 70 रुपये का। तो वो अभी वो अभी तो इन्होंने 10 रुपये बढ़ा दी कीमत, जैसे ही बजट आया 10 रुपये बढ़ा दी, लेकिन अब ये 60 रुपये मरहलावार मज़ीद बढ़ाएंगे, ठीक है जी। और ये जो टैक्स बैरियर है ये किसने किया? किसने ये स्लैब बनाई कि जब आप अच्छा प्रोडक्शन कर लिया। अब ये देखिए, ये एक नया काम है कि सिगरेट की जो तैयारी है, जो प्रोडक्शन है, वो 180 रुपये के हिसाब से की जाती है, ठीक है। वो पहले ही करके रख ली, बजट से पहले करके, ठीक है। लेकिन हिसाब किताब कर लिया कि जनाब जब से जैसे बजट आएगा तो इसमें 70 रुपये हमने कैसे कमाने हैं एक डब्बी के ऊपर। वो इन्होंने ऐसे किया
کہ جناب اچھا یہ میں اس میں ٹیکس شامل نہیں ہے، سیلز ٹیکس اتنا ہی ہے، سیلز ٹیکس یا دیگر ٹیکس اتنے ہی ہیں جتنے 180 روپے پہ ہیں، اتنے ہی 250 پہ ہیں، ٹیکس میں کوئی اضافہ نہیں، قیمت میں اضافہ کر قومی خزانے میں 1 روپیہ نہیں آ رہا، قیمت میں اضافہ کر کے 70 روپے ایک ڈبی کے اوپر یہ بڑھا رہے ہیں، 10 بڑھا دیے، 10 بڑھانے سے بھی اربوں خربوں 200 ارب روپیہ جو ہے وہ مبینہ طور پر کہا جا رہا ہے ٹیکس سے نکل جائے گا، اور یہ فائدہ کس کو پہنچے گا؟ ان ملٹی نیشنل کمپنیوں کو فائدہ پہنچے گا۔ وہ ہوتا ہے نا، یہ حساب کتاب ایک ہی کر لیا، یعنی کہ سزوکی اور مرسڈیز کے جو ٹائر ہیں وہ برابر ہو سکتے ہیں؟ بالکل نہیں ہو سکتے۔ سزوکی کے ٹائروں کی قیمت اور ہے، مرسڈیز کے ٹائروں کی قیمت اور ہے، لیکن یہاں پہ یہ بھی کیا گیا کہ ایک ہی ٹائر لگا دیے، بلکہ 180 روپے بھی وہی ٹیکس اور 250 پہ بھی وہی ٹیکس۔ تو بھائی وزیر اعظم آپ کا رو رہا ہے، چیخ رہا ہے، ایک ایک روپیہ اکٹھا کر رہا ہے کہ ٹیکس بڑھاؤ، ٹیکس بیس بڑھاؤ، ٹیکس وصولی بڑھاؤ، اس کو لے کر آؤ، معیشت کو دستاویز کی شکل دو، لوگوں کو ٹیکس کے دائرہ کار میں لاؤ، اور یہ ملٹی نیشنل کمپنیز، یہ باثر مافیا، اور اس میں سارے شامل ہیں، یہ بھی آپ کو بتا دوں۔ اور اگر یہ 250 پہ لے کر چلے جاتے ہیں ایک پیکٹ کو، تو یقین مانیے 600 ارب روپیہ 600 ارب روپیہ قومی خزانے کو نقصان پہنچے گا۔ تو کہاں گئی ٹیکس چوری روکنے کی باتیں؟ اس میں بڑے اچھا یہ جو ملٹی نیشنل کمپنیوں کا مافیا ہے، اس نے باثر لوگ اس نے اپنے ساتھ رکھے ہوئے ہیں، حکومت میں بیٹھے ہوئے ہیں، پارلیمنٹ میں بیٹھے ہوئے ہیں۔ یہ اسد کیسر سابق جو اسپیکر رہ چکا ہے، یہ کیوں سگریٹ ساز کمپنیوں کی سپورٹ کرتا ہے؟ یہ سگریٹ کی تمباکو کی کیوں سپورٹ کرتا ہے؟ کیونکہ معاملہ پیسہ جو ہے وہ سب کی جیبوں میں جاتا ہے۔ ایون کہ کئی معذرت کے ساتھ کئی وزراء ان کو انہوں نے اپروچ کیا ہوا ہے، ٹھیک ہے، FBR کے افسران، حکومت کے لوگ، وہ اس میں شامل ہیں۔ ایسی وہ واردات کی، کو منکیری کی کہ سارا بجٹ سے پہلے کر لیا، حساب کتاب کر کے رکھ، جیسے بجٹ آیا 10 روپے بڑھا دیے۔ ابھی 10 بڑھے ہیں، لیکن میں نے کہا نا یہ اس کو بڑھا کے لے کر 70 روپے کا کچھ رکھا ہوا ہے، 70 روپے کا سیدھا 180 سے 250 تک جائیں گے ایک پیکٹ کے اوپر۔ تو یہ جب یہ 250 تک پہنچ جائیں گے تو 600 ارب روپیہ کا جو ٹیکس ہے وہ آپ کا نکل جائے گا۔ تو کیسے پورا کریں گے ٹارگٹ آپ؟ 200 نکل چکا، یہ صرف 10 روپے بڑھانے سے 200 نکل گیا۔ سگریٹ تو پاکستان میں بہت سے لوگ پیتے ہیں، وہ مہنگا ہونے کے باوجود پیے جا رہے ہیں، مہم بھی چل رہی ہے، اشتہار بھی آ رہے ہیں، اور اس نے وہ جناب جو اب آپ دیکھ لیں، یہ جو اشتہار پچھلے دنوں آیا وہ 188 روپے اس کی قیمت ہے، اس کو بڑھا کر 222 کر دیا، اس میں 32-33 روپے کا کوئی ٹیکس ڈال دیا، لیکن یہ ٹیکس صرف ایک شرح کے اوپر ہے۔ آپ 181 سے 190 جائیں، اس کا ٹیکس اور ہونا چاہیے نا، جس طرح بجلی کے یہ سلیبز بنائے ہوئے ہیں کہ 100 یونٹ پہ اور 101 پہ اور 201 پہ اور، اسی طرح یہ نہیں ہے، یہاں پہ تو ٹیکس کا سلیب ہی ایک ہے۔ دوسرا قیمتوں والا سلیب بدل دیا تاکہ ٹیکس جو ہے مال پانی جو ہے وہ اکٹھا کیا جا سکے، لیکن یہاں پہ جو کیسی جو ہے وہ گیم کی ہے، یہ بڑی سمجھنے کی بڑی بریک واردات ڈالی گئی ہے کہ قومی خزانے کو 600 ارب سے محروم کرنے کی یہ بہت بڑی سازش ہے، بہت بڑا سکینڈل ہے۔ یہ منظر جب بھی آڈیٹر جنرل آف اس کا آڈٹ کرے گا، یہ دیکھ لیجیے گا چیزیں جو ہے وہ آپ کے سامنے کھول کر آ جائیں گی۔ پاکستان زندہ باد۔